Assalamu alaikum students. In this video we will discuss about market structures and different forms of market structures like uh, perfect competition, monopoly, oligopoly and monopolistic competition. इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे. सबसे पहले हम देखते हैं कि मार्केट स्ट्रक्चर होता क्या है. हमें पता होना चाहिए कि मार्केट क्या है. मार्केट एक ऐसी प्लेस होती है जहाँ पे बिजनेस डीलिंग्स हो रही होती हैं, कुछ सेल्स, कुछ परचेजेस वहाँ पे परफॉर्म हो रही होती हैं, कुछ वहाँ पे कस्टमर्स होते हैं, कुछ सेलर्स होते हैं जो अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर रहे होते हैं और कस्टमर्स उसको जो है वो बाय कर रहे होते हैं. तो जहाँ पे जिस जगह पे ऐसी डीलिंग्स होती हैं उस जगह को मार्केट कहते हैं. और स्ट्रक्चर कहते हैं एक मैप आउट, एक उसका ढांचा, एक उसका जो पैटर्न है उसको कहते हैं स्ट्रक्चर. तो मार्केट स्ट्रक्चर की डेफिनेशन ये होगी कि मार्केट स्ट्रक्चर रेफर्स टू हाउ डिफरेंट इंडस्ट्रीज़, कैसे मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ आर क्लासीफाइड, उनको क्लासीफाई किया जाता है एंड डिफ्रेंशिएट किया जाता है. मतलब कि कैसे डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ को क्लासीफाई एंड डिफ्रेंशिएट किया जाता है बेस्ड ऑन देयर डिग्री एंड नेचर ऑफ कंपटीशन. ठीक है कि डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ आपस में कैसे compete कर रही हैं उसको हमने क्लासीफाई करना है और डिफ्रेंशिएट करना है फॉर सर्विसेज एंड गुड्स. मार्केट स्ट्रक्चर क्या होता है? मार्केट स्ट्रक्चर एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसमें ये चीज़ पढ़ी जाती है कि डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ कैसे आपस में गुड्स और सर्विसेज को लेके compete कर रही हैं. ठीक है, उस कंपटीशन की बुनियाद पर उनको क्लासीफाई और डिफ्रेंशिएट किया जाता है, एक दूसरे से अलग अलग किया जाता है. तो इस कंपटीशन के एतबार से देयर आर 4 मेन टाइप्स ऑफ मार्केट स्ट्रक्चर. मार्केट स्ट्रक्चर की 4 मेन किस्मों में उसको डिवाइड किया गया है. किस बुनियाद पे? कंपटीशन की बुनियाद पे. पहली जो मार्केट स्ट्रक्चर है वो है परफेक्ट कंपटीशन, फिर मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन एंड ओलिगोपोली. तो अब हम इनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे विद इनकी जो करेक्टरिस्टिक्स और प्रॉपर्टीज़ होंगी उनको भी देखेंगे. सबसे पहले हम चलते हैं परफेक्ट कंपटीशन की डेफिनेशन क्या होती है. परफेक्ट कंपटीशन जैसा कि नेम से शो हो रहा है, ये ऐसी इंडस्ट्रीज़ हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा कंपटीशन पाया जा रहा है. परफेक्ट मींस टू मच कंपटीशन है. जितने भी सेलर्स हैं उनके दरमियान बहुत ज़्यादा कंपटीशन पाया जा रहा है. तो ऐसी मार्केट को क्या कहेंगे? परफेक्ट कंपटीशन मार्केट. Perfect competition market occurs when there is a large number of small companies, छोटी छोटी बहुत सारी कंपनीज हैं competing against each other. मतलब कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, बहुत ज़्यादा कंपनीज, जितनी ज़्यादा कंपनीज होंगी उतना ज़्यादा उनके दरमियान कंपटीशन होगा. और देयर आर लार्ज नंबर ऑफ कंपनीज विच आर competing with each other. ठीक है, ये इसकी प्रॉपर डेफिनेशन थी. उसके बाद इसकी कुछ ये प्रॉपर्टीज़ हैं, कुछ इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको माइंड में रखना है. ये जो परफेक्ट कंपटीशन होता है इसके अंदर जो प्रोडक्ट या सर्विस होती है वो होती है होमोजीनियस प्रोडक्ट. एक ही जैसी प्रोडक्ट होती है. दे सेल सिमिलर प्रोडक्ट. तमाम सेलर्स जो हैं या प्रोड्यूसर्स जो हैं, तमाम इंडस्ट्रीज़ एक ही प्रोडक्ट, सिमिलर प्रोडक्ट जो है वो सेल कर रही होती हैं. इसकी बेस्ट एग्जांपल जो है वो शुगर है. जैसा कि इंडिया पाकिस्तान में क्या होता है कि शुगर जो है वो पैकेट्स में नहीं होती, ओपन शुगर सेल होती है. तो वो ओपन शुगर सेल हो रही होती है पूरी मार्केट में. तो वो बहुत ज़्यादा उसके सेलर्स भी हैं और उसके बायर्स भी हैं. तो ये परफेक्ट कंपटीशन की एक एग्जांपल है कि शुगर जो है वो एक होमोजीनियस प्रोडक्ट है लेकिन उसको बेचने वाले मार्केट के अंदर बहुत सारे सेलर्स हैं. उसके बाद सिंगल प्राइस है. लैक प्राइस इन्फ्लुएंस ओवर द कमोडिटीज़. मतलब ये कि कोई भी दुकानदार अपनी मर्ज़ी से उसकी प्राइस को चेंज नहीं कर सकता, क्योंकि जब
कमोडिटी या प्रोडक्ट ही सिमिलर हो गया है, होमोजीनियस हो गया है, एक ही हो गया है, जैसे कि चीनी या शुगर की हमने एग्जांपल ली, तो वो तमाम के तमाम जो हैं सेलर्स उनकी प्राइस जो है उस प्रोडक्ट की वो सेम ही रखेंगे, क्योंकि अगर वो एक बंदा उसकी प्राइस बढ़ा देता है तो लोग उससे नहीं खरीदेंगे, और जहाँ पे प्राइस जो है वो स्टेबल होगी वहाँ से जाके खरीद लेंगे। उसके बाद तीसरी प्रॉपर्टी जो है वो है फ्री एंट्री एंड एग्जिट, एंड आर फ्री टू एंटर आर एग्जिट द मार्केट। यहाँ पे फ्री एंट्री और एग्जिट होती है, कोई भी बंदा अपनी मर्जी से मार्केट को छोड़ सकता है, कोई भी सेलर, और कोई भी सेलर जो है वो अपनी एक दुकान जो है वो मार्केट के अंदर बना सकता है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। चौथी जो इसकी प्रॉपर्टी है वो नॉलेज अबाउट द मार्केट। तो जो कंज्यूमर हैं या जो कस्टमर्स हैं उनको उस प्रोडक्ट, उस सर्विस के बारे में कंप्लीट नॉलेज होता है, क्योंकि वो एक ऐसी प्रोडक्ट या ऐसा सर्विस होती है जिसके बारे में कंज्यूमर को फुल नॉलेज होता है, और कंज्यूमर इन दिस टाइप ऑफ मार्केट विल हैव फुल नॉलेज ऑफ द गुड्स बीइंग सोल्ड। जैसा कि मैंने चीनी बताई, तो अगर वो देखेगा कि अगर वो एक मार्केट के अंदर कहीं पे ज़्यादा प्राइस हो गई है तो वो कहीं और चला जाएगा, उसको तो इल्म होगा ना उसकी प्राइस के बारे में, तो उसका कंप्लीट नॉलेज होता है। इसी तरह सेलर्स का भी कंप्लीट नॉलेज होता है अबाउट देयर कस्टमर्स। दे आर अवेयर ऑफ द प्राइसेस चार्ज ऑन देम एंड प्रोडक्ट ब्रांडिंग के बारे में भी उनको पता होता है। उसके बाद पांचवी जो इसके अंदर प्रॉपर्टी या करेक्टरिस्टिक है वो है लार्ज नंबर ऑफ बायर्स एंड सेलर्स। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, परफेक्ट कंपटीशन के अंदर बहुत सारे बायर्स हैं, बहुत सारे सेलर्स हैं, बहुत सारी एक मार्केट के अंदर दुकानें हो सकती हैं जो है वो सेम प्रोडक्ट को सेल कर रही होती हैं। उसके बाद लो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट बहुत लो होती है परफेक्ट कंपटीशन के अंदर। ये प्रॉपर्टीज़ या ये करेक्टरिस्टिक्स को आपने इसी तरह लिखना है जब क्वेश्चन आए। उसके बाद एक सातवीं प्रॉपर्टी है इन दिस रियल वर्ल्ड, ये एमसीक्यूज के तौर पे आपसे पूछी जा सकती है। इन दिस रियल वर्ल्ड द प्योर फॉर्म ऑफ दिस टाइप ऑफ मार्केट स्ट्रक्चर रेयरली एग्जिस्ट, बहुत कम पाई जाती है, या समझ लें नहीं पाई जाती परफेक्ट कंपटीशन रियल वर्ल्ड के अंदर। जो सेकंड टाइप ऑफ मार्केट स्ट्रक्चर है वो है मोनोपोली। मोनो जो है ये वर्ड जो है ये एक ग्रीक वर्ड है। मोनो का मतलब होता है सिंगल या वन, और पोली का मतलब होता है सेलर या प्रोड्यूसर। एक ऐसी मार्केट है जिसके अंदर सिर्फ एक ही बंदा है और वो एक ही प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहा है, और उस जगह पे कोई और बंदा या कोई और सेलर नहीं है उस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने वाला। तो ऐसी मार्केट को, ऐसे कंपटीशन को क्या कहेंगे? मोनोपोली कंपटीशन इसको कहेंगे, ठीक है। ऐसी मार्केट को क्या कहेंगे? मोनोपोली मार्केट। इन अ मोनोपोली मार्केट अ सिंगल कंपनी रिप्रेजेंट्स द होल इंडस्ट्री। पूरी इंडस्ट्री में एक ही कंपनी होगी, वो एक ही कंपनी वो प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस कर रही होगी। इट हैज़ नो कंपेटिटर, कोई कंपेटिटर नहीं होगा। इट इज़ द सोल सेलर ऑफ द प्रोडक्ट इन द एंटायर मार्केट। पूरी मार्केट में अकेली सेलर है एक प्रोडक्ट की मोनोपोली के अंदर। इन दिस टाइप ऑफ मार्केट इट इज़ करेक्टराइज्ड बाय द फैक्टर्स सच एज द सोल क्लेम टू द ऑनरशिप ऑफ द रिसोर्सेज। जो रिसोर्सेज हैं उसकी ऑनरशिप एक ही बंदे के पास होती है। पेटेंट एंड कॉपीराइट्स, लाइसेंस इशूड बाय द गवर्नमेंट और हाई इनिशियल सेटअप कॉस्ट, तमाम चीज़ें जो हैं वो एक ही बंदा ऑनर होता है, एक ही बंदा प्रोड्यूसर होता है। All the above characteristics associated with monopoly restrict other companies from entering the market। क्योंकि बंदा एक ही होता है, उसके बाद क्या होती है? ऑनरशिप, पेटेंट, कॉपीराइट, लाइसेंस, ये तमाम चीज़ें गवर्नमेंट ने इशू की होती हैं। तो वो क्या है? मोनोपोली के अंदर कोई भी नई फिर्म ऐड नहीं हो सकती, कोई नया बंदा वो वाला प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च नहीं कर सकता वहाँ पे इंडस्ट्री के अंदर। वो वाला प्रोडक्ट जो है वो वहाँ पे कंपटीशन उसके जो है वो उसके अगेंस्ट क्रिएट नहीं कर सकता। इसकी बेस्ट एग्जांपल पाकिस्तान और इंडिया के अंदर आप देख लें, जैसा कि ट्रेन है। ट्रेन जो है वो गवर्नमेंट के अंडर है, कोई भी बंदा पर्सनली या प्राइवेट
طور پہ اس ٹرین کی پٹریوں پہ اپنی ٹرین نہیں چلا سکتا، وہ گورنمنٹ نے ہی چلانی ہے. وہ ایک مونوپولی مارکیٹ ہے، مونوپولی کمپٹیشن مارکیٹ ہے. وہاں پہ کوئی دوسرا اس کو بیچنے والا، دوسرا ٹرین چلانے والا بندہ نہیں ہے، بلکہ ایک ہی کمپنی جو ہے اس نے پورا ہولڈ اس ریجن کے اندر، پوری انڈسٹری کے اندر ایک ہی کمپنی کا ہولڈ ہے. اس کو کیا کہیں گے؟ مونوپولی. The company therefore remains a single seller because it has the power to control the market and set prices for its goods. تو وہ اپنی مرضی سے پرائسز کو بھی سیٹ کر سکتی ہے، کیونکہ ایک ہی سیلر ہے تو اس کا جو دل کرے گا وہ اس کو جو ہے وہ پرائسز کو بھی سیٹ کر سکتی ہے. نیکسٹ ہے تھرڈ ٹائپ، وہ ہے مونوپلسٹک کمپٹیشن. یہ جو مونوپلسٹک کمپٹیشن ہے یہ مکسچر ہے مونوپولی کا اور پرفیکٹ کمپٹیشن کا. پرفیکٹ کمپٹیشن جو ہم نے پہلے پڑھی، پھر ہم نے مونوپولی کمپٹیشن پڑھی، ان دونوں کا جو مکسچر ہے اس کو کیا کہیں گے؟ مونوپلسٹک کمپٹیشن. ٹھیک ہے. مونوپلسٹک کمپٹیشن میں کیا ہوتا ہے؟ مونوپلسٹک کمپٹیشن میں بھی بہت سارے، کیونکہ یہ پرفیکٹ کمپٹیشن کا بھی سیل، تو اس میں وہ والی خصوصیات بھی ہوں گی، بہت سارے سیلرز اور بائرز ہوں گے، لیکن وہ جو پروڈکٹ بیچ رہے ہیں وہ پروڈکٹ ڈفرینشیٹڈ ہوگا. ڈفرینشیٹڈ کا مطلب یہ کہ وہ پروڈکٹ جو ہے اس کی کمپنی ڈفرینٹ ہوگی. مطلب یہ کہ جو بھی انڈسٹری وہ پروڈکٹ بنا رہی ہے وہ پروڈکٹ ہے تو سیم، جیسا کہ ٹوتھ پیسٹ ہے، کولگیٹ والے بنا رہے ہیں، اس کے بعد کلوز اپ ہے، اس کے بعد آپ دیکھ لیں یہ ڈینٹل ہے، اسی طرح ڈفرینٹ جو ہے وہ ٹوتھ پیسٹ ہے، ٹوتھ پیسٹ ہی بیسیکلی، لیکن اس کی کمپنیز ڈفرینس ہیں، تو ان کے اندر کوالٹیز بھی ڈفرینٹ ہوں گی، ان کے اندر انگریڈینٹس بھی کچھ ڈفرینٹ ہوں گے، لیکن اس کا کام دانت صاف کرنا ہی ہے. تو اس کو کہتے ہیں ڈفرینشیٹڈ پروڈکٹ. ہے پروڈکٹ سیم لیکن ڈفرینشیٹڈ پروڈکٹ ہے، ڈفرینٹ پروڈکٹ ہے، اس کی کوالٹیز، اس کے جو ہے وہ بیسک چیزیں اس کی ڈفرینٹ ہیں، اس کی کوالٹیز ڈفرینٹ ہیں، اس کی جو ہے وہ معیار ڈفرینٹ ہے، اس کے اندر انگریڈینٹس ڈفرینٹ ہوں گے. تو یہ کیا ہوں گی؟ مونوپلسٹک ایسی کمپٹیشنز ہوں گی. ٹھیک ہے. Monopolistic competition refer to an imperfectly competitive market with the traits of both the monopoly and competitive market. ٹھیک ہے. یہ imperfect competitive market ہے جس کے اندر ٹریڈس ہوتی ہیں، خصوصیات مونوپولی اور پرفیکٹ competitive market دونوں کی. Monopolistic competition کے اندر sellers جو ہیں compete themselves، خود سے بھی کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں، and can differentiate their goods in terms of quality and branding. جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں، ان کی کوالٹی اور برانڈنگ یہ تمام چیزیں ڈفرینٹ ہوں گی. ٹھیک ہے. In this type of competition, seller consider the price charged by their competitors and ignore the impact of their own prices on the competition. جو سیلرز ہوتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے جو کمپیٹیٹرز ہیں وہ اس پروڈکٹ کی پرائس انہوں نے کیا رکھی ہے، تو وہ بھی اس کے قریب ترین پرائسز رکھتے ہیں تاکہ وہ جو کنزیومر ہے وہ سستی پروڈکٹ کی طرف نہ جائے، یا پھر اگر انہوں نے بہت زیادہ پرائس بڑھا دی ہے تو وہ ان کا کنزیومر جو ہے وہ کسی دوسرے پروڈکٹ کو کنسیڈر نہ کرے. When comparing monopolistic competition in short term and long term, there are two distinct aspects that are observed. In short term, the monopolistic company maximizes its profit and enjoys all the benefits as a monopoly. تو وہ اپنے تمام جو ہے وہ بینیفٹس کو انجوائے کرتی ہے اگر ان کا شارٹ ٹرم پیریڈ میں وہ کمپنی جو ہے وہ اپنے پروفٹ کو گین کرنا سٹارٹ کر دیتی ہے. The company initially produces many products as the demand is high. Initially جو کمپنی ہے وہ بہت سارے پروڈکٹ کو کریٹ کرے گی، جیسا کہ شروع میں مونوپلسٹک کمپٹیشن میں ڈیمانڈ جو ہے وہ ہائی ہوتی ہے. Therefore its marginal revenue MR corresponds to its marginal cost. جتنا زیادہ جو ہے وہ ڈیمانڈ ہوگی اتنی زیادہ پروڈکٹ کو بنانے کے لیے مارجنل کاسٹ لگے گی، تو اتنا زیادہ مارجنل ریونیو جو ہے وہ ارن ہوگا. However, marginal revenue diminishes over time. A new companies enter. جیسے ہی نئی کمپنی انٹر ہوگی مارکیٹ کے اندر تو مارجنل ریونیو آٹومیٹکلی کم ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ وہ جو کسٹمرز ہیں وہ جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہو جائیں گے ڈفرینٹ کمپنیز کے اندر. تو اس طرح یہ تھا مونوپلسٹک کمپٹیشن. اس کے بعد چلتے ہیں اولیگوپولی. اولیگو مینز ہوتا ہے فیو.
اس میں کیا ہوتے ہیں؟ فیو سیلرز ہوتے ہیں. اولیگو مینس فیو, پولی مینس سیلر یا پروڈیوسرز. An oligopoly market consists of a small number of large companies. بڑی بڑی کمپنیاں ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ان کی تعداد تھوڑی سی ہے, 8, 10, 12 اتنی کے ہے, ٹھیک ہے, اسمال نمبر ہے. That sell differentiated or identical products. وہ جو ہیں وہ ڈفرینشیٹڈ پروڈکٹس بنا رہی ہیں. مطلب یہ کہ ان کے جو پروڈکٹس ہیں وہ مختلف ہیں ایک دوسرے سے. کیسے مختلف ہیں؟ کہ ان کی کوالٹیز مختلف ہیں, ان کی جو ہے وہ ان کے اندر انگریڈینٹس مختلف ہیں. تو اس طرح وہ کیا کر رہے ہیں؟ ڈفرینشیٹڈ پروڈکٹ کو سیل کر رہے ہیں اور آئیڈینٹیکل پروڈکٹس بھی وہ سیل کرتے ہیں. سنس دیر آر فیو پلیئرز ان دا مارکیٹ دیئر کمپیٹیٹیو اسٹریٹجیز آر ڈیپینڈنٹ آن ایچ ادر. بہت تھوڑے سے پلیئرز ہیں, بہت تھوڑے سے لوگ ہیں, تو ان کی جو اسٹریٹجیز ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ کر کے ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ ہوں گی. For example, if one of the actor decides to reduce the price of the product, the action will trigger other actors to lower their. اگر ان میں سے ایک بندہ پرائسز کو کم کرتا ہے تو دوسرے کمپیٹیٹرز کو بھی کم کرنی پڑیں گی, کیونکہ پروڈکٹ جو ہے وہ آئیڈینٹیکل ملتا جلتا ہے یا ڈفرینشیٹڈ ہے, تھوڑا سا اس میں فرق ہے, کمپنی کا فرق ہوتا ہے. تو اس طرح دوسروں کو بھی کیا کرنی پڑتی ہیں؟ پرائسز کو لو ڈاؤن کرنا پڑتا ہے. آن دا ادر ہینڈ a price increase may influence others not to take any action. In the anticipation consumer will opt for their product. تو اگر کم زیادہ کرتا ہے تو پھر تو دوسروں کو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہ دوسروں جس کی زیادہ ہوئی ہے پرائس اس کو آٹومیٹکلی جو ہے وہ چھوڑ دیں گے. In a situation where companies mutually compete, they may create agreements to share the market by restricting production leading to the supernormal profit. ہوتا یہ ہے کہ اولیگو پولی کے اندر وہ تمام جو کمپنیز ہیں بڑی بڑی, لیکن ان کے نمبرز تھوڑے سے ہیں, وہ آپس میں ایگریمنٹس کر لیتی ہیں پرائسز کے حوالے سے, اپنی جو ہے وہ اسٹریٹجیز کے حوالے سے. پھر وہ ایک خاص اسٹریٹجی کے تحت اپنے پروڈکٹس کو سیل کرتی ہیں. ان سچ این ایگریمنٹ دے ورک لائک مونوپولیز. وہ مونوپولیز کی طرح کام کرتے ہیں, اور دا کولیجن از ریفرڈ ٹو ایز کارٹلز. اگر ان کے درمیان ان جو کمپنیز ہیں ان کے درمیان کسی قسم کا کولیجن ہو جاتا ہے تو اس کو کارٹلز کہا جاتا ہے. یہ ایم سی کیوز پوائنٹ آف ویو سے بہت امپورٹنٹ ہے, کارٹلز کسے کہتے ہیں. تو یہ تھا آج کا لیکچر. امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا, جس میں ہم نے پرفیکٹ کمپٹیشن, اس کے بعد مونوپولی, اس کے بعد مونوپلسٹک مارکیٹ اور اولیگوپولی کو ڈسکس کیا. اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں. تھینک یو ویری مچ.